बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़ैन अली। नाज़रीन, आज 19 अगस्त है, दिन है जुमे का। आज पाकिस्तान की सियासत के लिए, पाकिस्तान के तमाम सियासतदानों के लिए स्याह तरीन दिन है। पाकिस्तान की सियासत में कभी भी वो मनाजर देखने को नहीं मिले जो आज F8 कचहरी में एक सियासी वर्कर की हालत ज़ार को देखकर वो मनाजर देखने को मिले। एक बदतरीन सियासी रवायत आज पीडीएम की हुकूमत ने कायम कर दिया। मलेशिया और अमेरिका की यूनिवर्सिटीज में पढ़ाने वाला प्रोफेसर किस तरह अपने ऑक्सीजन मास्क को तरस रहा था। शहबाज गिल साहब के केस के अंदर बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स हैं। अदालत का आपसे कुछ देर पहले एक बहुत बड़ा फैसला आ गया है। बड़ी इंपॉर्टेंट अपडेट्स हैं जो मुझे आप लोगों तक पहुंचानी है। इस टाइम दोपहर के तकरीबन 3 बज चुके हैं जब ये वीडियो मैं अपलोड कर रहा हूं। सवाल ये है कि शहबाज गिल साहब के हवाले से अदालत ने तकरीबन 3.5 घंटे पहले फैसला दिया था। कमरा अदालत का अहवाल भी आपको बताता हूं, शहबाज गिल साहब की सेहत के हवाले से भी बताता हूं, ऑक्सीजन सिलेंडर्स क्यों आखिरी टाइम पर कमरा अदालत में पहुंचाए गए वो भी आपको बताता हूं। लेकिन सबसे पहला बुनियादी सवाल यह है कि इस वक्त एज ऑफ नाउ शहबाज गिल साहब हैं कहां पर। अदालत ने अब से कुछ देर पहले शहबाज गिल साहब की सेहत को देखते हुए, जिस तरह वो खांसी कर रहे थे, जिस तरह वो फूट फूट कर रो रहे थे, अब से कुछ देर पहले ये फैसला दिया था तकरीबन 11:30 बजे कि शहबाज गिल को फिल फॉर पिम्स अस्पताल मुंतकिल कर दिया जाए। लेकिन 3 बज चुके हैं, 3.5 घंटे हो चुके हैं, शहबाज गिल साहब अभी भी पिम्स अस्पताल नहीं पहुंचे। F8 कचहरी से पिम्स अस्पताल का रास्ता 15 मिनट का है, लेकिन अभी तक इस्लामाबाद पुलिस उनको पिम्स अस्पताल नहीं पहुंची। इसका मतलब यह है कि इस्लामाबाद पुलिस जो चाहती थी कि उनको किसी नामालूम जगह पर दोबारा मुंतकिल किया जाए, उनके ऊपर तशद्दुद किया जाए, उनसे अपनी मर्जी के फैसले लिखवाए जाएं, इन 3.5 घंटों में वही हो रहा है। सिद्दीक जान जो कमरा अदालत के अंदर मौजूद थे, उनकी शहबाज गिल से क्या बात हुई आज यकीन जानिए कि पाकिस्तान के वो तमाम सियासतदान जो ग्रास रूट लेवल से निकल कर आए हैं, आज उनके लिए शर्म से डूब मरने का मुकाम है कि एक सियासी वर्कर को किस तरह बदतरीन सियासी इंतकाम का निशाना बनाया जा रहा है। वो शख्स जो पहले दमे का मरीज है, जिसको पहले सांस की प्रॉब्लम है, उसका ऑक्सीजन लेवल गिर रहा है, उससे ऑक्सीजन मास्क ले लिया गया, वो रो रहा है। जितने भी रिपोर्टर्स ने और जितनी भी वीडियोस इस वक्त हमें मौसूल हुई हैं या सोशल मीडिया के ऊपर गर्दिश कर रही हैं, यकीन जानिए दिल हिला देने वाली वीडियो है। अब से कुछ देर पहले जब शहबाज गिल साहब F8 कचहरी में जुडिशियल मजिस्ट्रेट राजा फरूख अली खान साहब की अदालत में मौजूद थे, राजा फरूख अली खान साहब ने जो आज अल्फाज अदा किए हैं वो भी मैं आपको बताता हूं। लेकिन सिद्दीक जान और शहबाज गिल साहब के दरमियान क्या मुकालमा हुआ वो भी मैं आपको बताता हूं। शहबाज गिल साहब ने सिद्दीक जान को कहा कि मेरी तरफ से आप तमाम सहाफियों को यह पैगाम दे दें कि अगर कभी किसी की मेरी वजह से दिल आजारी हुई है तो ये सही टाइम नहीं है मेरे से बदला लेने का। मैं बहुत मुश्किल में हूं, मैं बहुत परेशान हूं, मैं बहुत अजियत झेल रहा हूं। ये एक सियासी वर्कर एक सहाफी को कह रहा है। आप अंदाजा कर लें कि उसके ऊपर किस तरह का तशद्दुद किया गया होगा। आप अंदाजा कर लें कि वो कितनी अजियत से इस वक्त गुजर रहा होगा कि उसको एक सियासी वर्कर को, पाकिस्तान की सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी के तर्जुमान को, एक सहाफी को यह कहना पड़ रहा है कि आप तमाम सहाफियों को मेरा पैगाम ये जाकर दें कि इस टाइम मेरे से बदला ना ले। मैंने तल्ख कलामी की होगी, मैंने तल्ख जबान इस्तेमाल की होगी जाने अनजाने में, लेकिन ये राइट टाइम नहीं है। यानी वो इतना मजबूर हो गया। आज जो मनाजर हमने देखे हैं, जिस तरह से आज हमने F8 कचहरी के बाहर, F8 कचहरी के अंदर जिस तरह शहबाज गिल को गाड़ी से उतारा गया और जिस तरह धक्के मारकर गाड़ी में वापस डाला गया, पाकिस्तान की सियासी तारीख में कभी यह मनाजिर नहीं देखो। याद रखिएगा, पीडीएम की तमाम जमातों का पीछा करेंगे ये मनाजिर। आज जो F8 कचहरी में एक सियासी वर्कर के साथ हुआ है, ये तमाम जमातें भुगतेंगी। ये तमाम पीडीएम की जमातों का ये जो फुटेजेस हैं, शहबाज गिल साहब का खांसना, रोना, पछताना, चीखना, मोअज़्ज़िज़ जज साहब के सामने इल्तिजा करना कि मुझे मारा जा रहा है, मुझे इंजेक्शन दिए जा रहे हैं, कल रात को मुझे इंजेक्शन दिए गए और कहा गया कि तुम ठीक हो जाओ, तुम्हें ऑक्सीजन मास्क नहीं देंगे, तुम्हें मार देंगे, इस तरह की बातें कमरा अदालत के अंदर की गई। ये पाकिस्तान में पाकिस्तान की सियासी जमातों का पीछा करेंगे ये अल्फाज। दिलचस्प बात यह है कि अब से कुछ देर पहले अदालत ने एक बहुत बड़ा फैसला दे दिया है। शहबाज गिल साहब के केस के अंदर
اب سے کچھ دیر پہلے فیصلہ یہ دیا گیا کہ شہباز گل کو جسمانی ریمانڈ کی بجائے دوبارہ پیمز اسپتال بھیج دیا، چونکہ شہباز گل صاحب کی جو حالت تھی، یعنی ہم نے نواز شریف کو بھی عدالتوں میں پیش ہوتے دیکھا، آصف زرداری کو بھی پیش ہوتے دیکھا، شہباز گل صاحب کی جو حالت تھی، وہاں پر موجود صحافیوں نے جو رپورٹ کیا ہے، خدا کی قسم رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں کہ وہ بندے کے ہاتھ کانپ رہے ہیں، اسے اس کی اینک نہیں پکڑی جا رہی، نہ جانے اس کو کچھ کھانے کو بھی دیا یا نہیں دیا، یعنی بدترین تشدد پاکستان کی تاریخ میں اگر کسی پر ہوا ہے تو وہ شہباز گل صاحب ہے۔ اب شہباز گل صاحب کے حوالے سے فیصلہ یہ دیا گیا کہ ان کی حالت زار کو دیکھتے ہوئے معزز جج صاحب راجہ فاروق علی خان نے کہا کہ ان کو فل فور پیمز اسپتال لے کر جایا جائے، ان کا جسمانی ریمانڈ نہیں دیا جائے گا۔ گو کہ ایڈوکیٹ فیصل چودھری تحریک انصاف کے وکیل نے یہ استدعا کی کہ ان کا جسمانی ریمانڈ پورا ہو چکا ہے، پولیس نے 2 دن کا جسمانی ریمانڈ مانگا تھا اور 2 دن پورے ہو چکے ہیں، لیکن عدالت نے یہ کہا کہ جب تک یہ پیمز اسپتال میں موجود ہیں، جب یہ ٹھیک ہو جائیں گے، جب یہ صحت یاب ہو جائیں گے، اس کے بعد ان کا جسمانی ریمانڈ شروع ہوگا۔ اب پیر تک کے لیے یہ سماعت تو ملتوی ہو گئی ہے اور حکم یہ دیا گیا کہ شہباز گل کو دوبارہ پیمز اسپتال لے کر جایا جائے، لیکن عدالت اب اٹھ کر چلی گئی ہے، عدالت بند ہو گئی ہے، لیکن پوچھے گا کون کہ 3 گھنٹوں میں شہباز گل صاحب ہیں کہاں پر؟ اس وقت کسی کو نہیں پتا، اس وقت ایز آف ناؤ کسی ایک شخص کو نہیں پتا کہ تحریک انصاف کے رہنما ڈاکٹر شہباز گل صاحب کہاں پر موجود ہیں۔ یہ ہے پاکستان، یہ ہے پاکستان میں قوانین، یہ ہے پاکستان میں لا انفورسمنٹ کہ آپ کو پتہ ہی نہیں ہے ایک شخص ہے کہاں پر۔ یعنی یہ تحریک انصاف کے رہنما، سب سے بڑی پولیٹیکل پارٹی کے رہنما کے ساتھ یہ سلوک ہو رہا ہے، تو آپ اندازہ کیجئے میرے اور آپ جیسے جو عام آدمی ہیں ان کے ساتھ کیا سلوک ہوتا ہوگا۔ اب سے کچھ دیر پہلے عدالت نے یہ کہا جناب آئی جی اسلام آباد کو کہ آپ رپورٹ پیش کریں کہ تحریک انصاف کے رہنما ڈاکٹر شہباز گل صاحب کے اوپر جو ہے وہ تشدد ہوا ہے یا نہیں ہوا، منڈے تک رپورٹ پیش کریں۔ اب کتنی دلچسپ بات ہے، وہی آئی جی اسلام آباد جو شہباز گل صاحب کے اوپر تشدد کروا رہا ہے، وہی آئی جی اسلام آباد جو اپنی پولیس کو کہہ کر شہباز گل کو اغوا کر رہا ہے، اسی کو معزز عدالت نے کہہ دیا کہ جناب آپ رپورٹ پیش کریں۔ پاکستان کے قوانین کو سمجھنا شاید میرے جیسے صحافی کے بس کی بات نہیں ہے۔ یعنی آپ حیران کن بات یہ ہے کہ آپ انڈیپینڈنٹ جوڈیشل انکوائری کروا سکتے ہیں، آپ انڈیپینڈنٹ پینل بنا سکتے ہیں، آپ اسی شخص کو کہہ رہے ہیں جس کے اوپر تحریک انصاف الزام لگا رہی ہے کہ اس شخص نے، آئی جی اسلام آباد نے تشدد کیا، اور آپ اسی کو کہہ رہے ہیں کہ جناب آپ جو ہیں وہ ہمیں رپورٹ پیش کریں۔ اس کا مطلب تو یہ ہے کہ شاید انہوں نے رپورٹ نہیں پیش کرنی۔ اب معاملہ یہ ہو چکا ہے کہ شہباز گل صاحب کو نہ جانے کس ٹائم دوبارہ پیمز اسپتال لے کر جایا جائے گا، لیکن آج شہباز گل صاحب نے جس طرح دہائی دی ہے، آج شہباز گل صاحب کے جس طرح آنسو نکلے ہیں، اس شخص کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے۔ میں پچھلے 3 دن سے اپنے ویلاگز میں بتا رہا ہوں کہ شہباز گل صاحب کی حالت ٹھیک نہیں ہے۔ جتنے لوگ ان کو مل کر آ رہے ہیں، جتنے لوگوں کا ان سے رابطہ ہوا ہے اسپتال کے اندر یا اڈیالہ جیل میں یا کچہریوں کے اندر، وہ یہی رپورٹ کر رہے ہیں کہ شہباز گل صاحب کی صحت ٹھیک نہیں ہے۔ پولیس نشان عبرت بنانا چاہتی ہے، ٹیسٹ کیس بنانا چاہتی ہے، ایگزامپل بنانا چاہتی ہے، لیکن اس ایگزامپل کے چکر میں پاکستان کی سیاست کا ایک مکروہ چہرہ ہمارے سامنے آ رہا ہے۔ پی ڈی ایم کی جماعتوں کو اس پر ضرور بولنا چاہیے، کیونکہ آئندہ آنے والے دنوں پر ان پر بھی یہ وقت آ سکتا ہے۔ اس حوالے سے میں آپ کو اپڈیٹ کرتا جاؤں گا۔ انٹل نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ۔